रियासत तेलंगाना के डिजिटल मीडिया इदारों ने इकट्ठा होकर एक नई एसोसिएशन की तश्कील दी है ताकि अराकीन को अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करने के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम किया जा सके। डिजिटल मीडिया पब्लिशर्स एंड ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन आईटी एक्ट 2021 के तहत एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के तौर पर रजिस्टर्ड है। डिजिटल मीडिया पब्लिशर्स एंड ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी सैयद गौस मोहिउद्दीन ने मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी की जानिब से 2021 आईटी एक्ट जो जारी किया गया है उसकी तफसीलात बताईं। हुकूमत हिंद मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के जानिब से डिजिटल मीडिया के गाइडलाइंस को फरवरी 2021 में लागू किया गया था, जिसके तहत ब्रॉडकास्टर्स और पब्लिशर्स को एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी में तब्दील होने के हुक्म जारी किए गए थे। मरकजी हुकूमत की तरफ से निगरानी का निज़ाम भी इसी सिलसिले से रखा गया था। इसको मलहूज रखते हुए जिस तरह से फिल्मों को मुख्तलिफ ज़िमरों के सर्टिफिकेट दिए जाते हैं, डिजिटल मीडिया कंटेंट पर भी लागू होगा। ऑनलाइन पेपर्स, न्यूज़ पोर्टल्स, न्यूज़ एग्रीगेटर्स, न्यूज़ एजेंसीज, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स वगैरह खबरों और हालत हाजरा के मवाद के पब्लिशर्स हैं। मसवी सरगर्मियां अंजाम देने वाले दीगर इदारे भी खबरों और हालत हाजरा की मवाद के पब्लिशर्स हैं, जिनको मशकूरा बाला क़वानीन की पाबंदी करना लाजिम करार दिया गया है। इन्हीं क़वानीन की पाबंदी के लिए हुकूमत ने सेल्फ रेगुलेटिंग बॉडी का क़याम को लाजिम करार दिया है। इस बॉडी में रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज, रिटायर्ड हाई कोर्ट जज या आज़ाद नामवर शख्सियात जो कि मीडिया से हों या ब्रॉडकास्टिंग से हो या फिल्म से हो या चाइल्ड राइट्स, ह्यूमन राइट्स या ऐसे सरकर्दा शख्सियात शामिल होने चाहिए। डिजिटल मीडिया पब्लिशर्स एंड ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन का क़याम इन्हीं क़वानीन व ज़ाब्तों को मद्देनज़र रखते हुए साबिक़ा मेंबर प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया MM माजिद की सदारत में अमल में आया, जो कि डिजिटल मीडिया पब्लिशर्स और ब्रॉडकास्टर्स का तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करेगा। न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ बल्कि डिजिटल मीडिया पब्लिशर्स एंड ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन अपने मेंबरान की बका व तरक्की के लिए सरगर्म रहेगा। फेडरेशन के सदर व साबिक़ा मेंबर प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया MM माजिद ने भी मीडिया से बात करते हुए इस फेडरेशन के मुतालिक तफसीलात बताई। मुल्क में जिस तरीके से मीडिया को उरूज हासिल हो रहा है, मीडिया कल तक प्रिंट मीडिया के बारे में हम सोचते थे कि प्रिंट मीडिया ही जो अखबारात के ज़रिए, रसायल के ज़रिए हमें ख़बरें पहुंचाते थे। उसके बाद जैसे जैसे तरक्की हुई, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी TV चैनल्स के ज़रिए हमें ख़बरें पहुंचा रहे हैं। अब ख़बरों की जो रफ़्तार इतनी तेज़ हो गई है कि पलक झपकते ही हमें ख़बरें किसी भी दुनिया के किसी भी हिस्से से अपने ही हाथ में यानी मोबाइल फ़ोन के ज़रिए मिल जा रही हैं। और इसमें कई लोग शौकिया तौर पर या पेशेवराना तौर पर इसको अपना एक जो है प्रोफेशन बनाए डिजिटल मीडिया के नाम से। अब इसके लिए ये अभी तक ये रेगुलेट नहीं हुआ, यानी इसको कोई बाकायदा नहीं था कि इसमें कौन सी चीज़ें पसंदीदा हैं, कौन सी कानून के ख़िलाफ़ आती हैं, क्योंकि अभी तक जो कानून बने हैं वो प्रिंट मीडिया के लिए बने हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए बने हैं। हुकूमत हिंद ने फरवरी 2021 में एक क़ानून बनाया जो रेगुलेशन ऑफ डिजिटल मीडिया एक्ट कहता है। अब इस एक्ट के बारे में हमारे ख़ुद साथियों को बहुत कम इल्म हासिल है। अब इसके ज़रिए मैंने अभी जस्ट कहा था कि रिसेंटली हुकूमत हिंद की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग ने कुछ चैनल्स को और कुछ प्रोग्राम्स को बैन लगाया, और इसके लिए हालांकि इसके लिए एक तरीक़ेकार भी रखा गया है। अगर इसी पर बैन लगता भी है तो उस पर इल्ज़ामात किस नौइयत के होते हैं, फिर वो कौन सी तरह यानी किस तरीक़े से उसका इज़ाला किया जाए, इसके लिए कमेटी बनाई गई। जैसा कि अभी कुछ कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जो है रिटायर्ड जो है जज और जो है ज्यूरिस्ट हों, उसमें नुमाइंदे सोसाइटी के नुमाइंदे हों, प्रेफरेबली जर्नलिस्ट भी हों, ताकि वो कोड ऑफ कंडक्ट जो हुकूमत हिंद ने, अब आप देखिए उसकी प्रिंट भी निकाली गई है 2000। ये कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है? कोड ऑफ कंडक्ट के लिहाज से 15 सफ़ात पर मुश्तमिल एक कोड ऑफ कंडक्ट दिया गया है कि कौन सी चीज़ आप नशर कर सकते हैं, रिलीज़ कर सकते हैं, कौन सी नहीं कर सकते हैं, कौन सी कानून की ख़िलाफ़ वर्जी होती है। इसके लिए एक सिस्टम बनाया गया है। अगर आपके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है, डिफेमेशन केस होता है, तो आप बड़ी मुश्किल में आ जाएंगे। इसके लिए मुख्तलिफ़ कानून के मुताबिक जो कानून बनाया गया उसमें आपको एक यूनिट्स बनाने की जो है इजाज़त दी गई है। उसके तहत
آپ کے مسائل کا ازالہ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو بنیادی تربیتیں ہونی چاہیے، چونکہ کئی لوگ شوقیہ طور پر اس پروفیشن میں آ جاتے ہیں اور ان کا وہ باقاعدہ پروفیشن بن جاتا ہے یوٹیوبرز کا. تو یوٹیوبرز ہوں یا سوشل میڈیا کے دیگر پلیٹ فارمز ہوں، اس کی ریگولیشن کے لیے یہاں ایک ڈیجیٹل میڈیا پبلیشر اینڈ براڈ کاسٹر فیڈریشن کی بنیاد یہاں قائم کی گئی ہے. حیدرآباد میں بھی ایک یونٹ قائم کی گئی ہے. اس کے ذریعے آپ کو بنیادی طور پر اس کی تربیت فراہم کی جائے گی کہ کون سی چیز آپ نیوز میں ڈال سکتے ہیں، کون سی نہیں ڈال سکتے ہیں، کون سی قانون کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے. پھر یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ عام طور پر کون سی نیوز نقلی ہے، فرضی ہے، کون سی چیز کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا گیا ہے، اس کی بھی جو ہے آپ فیکٹ چیکنگ، یہ ایک بہت بڑا فیکٹ چیکنگ کرنے والے جو جرنلسٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بڑی جو ہے ان کی ویلیو ہوتی ہے. عام ویسے بھی ہزاروں لوگ یوٹیوبر ضرور ہیں، لیکن کتنے لوگ ہوں گے جو فیکٹ چیکنگ کر سکتے ہیں، ان کے پاس اتنی مہارت ہوتی ہے. تو فیکٹ چیکنگ کی بھی جو ہے ایک پیشے ورانہ تربیت کی بھی یہ ہے جو فیڈریشن نظم کرے گا، اور اس کی بھی جو ہے رکنیت ضرور ہمارے سیکرٹری صاحب جو ہے برابر بتائیں گے کہ اس کی رکنیت کے کیا طریقہ کار ہیں، تربیت کے نظم کے کیا طریقہ کار ہیں. تو یہ ایک سہولت ہو جائے گی کہ کس طریقے سے یہ ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارم آپ کو بتائے گا کہ آپ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اگر قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو قانون کے دائرے میں رہ کر آپ اپنی باتوں کو، اپنی نشریات کو عوام تک پہنچائیں. تو یہی مقصد ہے جس کے لیے یہاں جو ہے یہ میٹنگ بلائی گئی ہے، پریس کانفرنس بلائی گئی ہے. اور اس کے ذریعے تمام یوٹیوبرز کو، اب دیکھیے حیدرآباد میں سینکڑوں ہیں، لیکن ہر کوئی اپنی مرضی سے ایسے ہی نہیں ہو سکتا. ہر چیز ایک قانون کے دائرے کے تحت ہونی چاہیے. جو حکومت ہند کا قانون ہے اسی کے مطابق ہم کو کام کرنے کی گہنے ضرورت ہے، اور اسی کو رکھتے ہوئے ہم نے ایک فیڈریشن کا جو ہے قیام عمل میں لایا ہے. اور فیڈریشن کی رکنیت، اس کی سبسکرپشن، اس کے بارے میں معلومات آپ کو پریس نوٹ میں دی جائے گی. بہت بہت شکریہ. آخر میں جنرل سیکرٹری سید غوث محی الدین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے فیکٹ چیکر کے متعلق جو کلاسز منعقد کی جائیں گی اس کے متعلق تفصیلات بتائیں. اسی سلسلے میں ہم لوگ جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں ان کے لیے ایک فیکٹ چیک کا ایک پروگرام رکھے ہیں جو اس ماہ کے آخری ہفتے میں منعقد کیا جائے گا. اس کے لیے ہمارے جو ہے محمد امجد علی، محمد عبد المحسن اور سید انس اور ہمارے سید مجتبیٰ حسین برق صاحب سے بھی آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان کے نمبرز بھی جو ہے، ان کے دو تین نمبرز ہے، آپ وہ لوگ نمبرز پہ جو ہے کانٹیکٹ کریے رجسٹریشن کرانے کے لیے. اس کے لیے 500 روپے جو ہے فیس رکھی گئی ہے، اور یہ 5 سے 6 گھنٹے کا ایک دن کا کورس رہے گا. ان کے نمبرز ہے 9985937610 اور دوسرا نمبر ہے 7386410010. اس میں سوشل میڈیا ہی نہیں بلکہ پرنٹ، الیکٹرانک میڈیا سے، سوشل میڈیا سے جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ لوگ کوئی بھی آ سکتے ہیں، اور خاص طور سے جو ڈیسک جرنلسٹ ہے وہ لوگ بھی آ سکتے ہیں اس معاملے. یہ فیکٹ چیک گوگل نیوز انیشیٹیوز کے اپوائنٹڈ آتھرائزڈ فیکٹ چیکر سے آپ کو جو ہے انسٹرکٹرز ٹریننگ دی جائے گی، اور اس کے بعد آپ کو ڈیجیٹل میڈیا پبلیشرز اینڈ براڈ کاسٹرز فیڈریشن کے طرف سے سرٹیفکیٹ بھی جو ہے دیا جائے گا.